वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल का। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के सरबराह असद उमर साहब ने ये कहा है कि 15 जून से लेकर अब तक जो एक माह का अरसा है उसके दौरान कोरोना के जो केसेस हैं और उनसे होने वाली जो अमवात हैं उनमें खातिर खा कमी हुई है। उन्होंने कहा कि इसकी जो वजह है वो स्मार्ट लॉकडाउन की जो इम्प्लीमेंटेशन हुकूमतों ने की है और साथ में अवाम की तरफ से भी जो SOPs के ऊपर अब अमल हो रहा है। पंजाब की अगर बात करें, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, तो यहाँ पर भी महकमा सेहत के जो हुक्काम और सेक्रेटरी सेहत पंजाब, उन्होंने कहा है कि सूबे के अंदर जो कोरोना की पीक थी वो 13 जून को आई। उसके बाद से रोज़ बरोज़ यही देखा गया कि केसेस के अंदर कमी आई। सूबाई हुक्काम के मुताबिक 13 जून को लाहौर के अंदर जो 30 से ज़ायद सरकारी और प्राइवेट हस्पताल हैं उनके अंदर जो तशवीशनाक मरीज़ थे कोरोना की, उनकी तादाद जो थी वो 1100 से ज़ायद थी, जो कि 7 जुलाई को कम होकर 400 हो चुकी है। इसके साथ साथ पंजाब के अंदर जो मगर कोरोना टेस्ट हैं उनके अंदर भी एक नुमायां कमी नज़र आती है और इस हवाले से सवाल उठाया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 3 हफ्तों के अंदर पंजाब के अंदर जो कोरोना के टेस्ट हैं उनकी तादाद में 30% कमी आई है। सूबे के अंदर कुछ लोग ये भी कहते हैं कि शायद केसेस इसलिए कम नज़र आ रहे हैं क्योंकि जो टेस्ट हैं उनमें भी कमी हुई है। जो सूबाई प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट है उसके मुताबिक जो कोरोना के टेस्ट्स हैं उनका अब SOP तब्दील कर दिया गया है, जिसकी वजह से भी बहुत फ़र्क पड़ा है जो केसेस का नंबर है। कि मिसाल के तौर पे वो कहते हैं कि अब जो अलामात अगर मरीज़ के अंदर हों तो तब टेस्ट किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से रोज़ाना की बुनियाद पर 3 से 4 हज़ार टेस्ट कम हो रहे हैं। इसके साथ साथ एक मरीज़ को नेगेटिव डिक्लेयर करने के लिए पहले 2 टेस्ट किए जाते थे, इस SOP को भी तब्दील किया गया है और इससे भी बहुत फ़र्क पड़ा है। इन सारे इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं की वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा, असद उमर साहब तो बहुत दफ़े इसका जिक्र कर चुके हैं, वो जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं NCOC की मीटिंग, मगर अगर आप सिर्फ पंजाब के ऊपर फोकस करें तो पिछले महीने के अंदर ऑब्वियसली एक नुमायां फ़र्क है। आपके ख्याल में इसकी क्या वजूहात हैं और क्या हम अब ये कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि पीक गुजर गई है? मेरा ख्याल है आरफा, आप देखिए कि हर वायरस इन्फेक्शन व्हेनेवर देयर इज़ अ पेंडेमिक और व्हेनेवर देयर इज़ एन एपिडेमिक तो हमेशा एक पीक आती है और फिर पीक जो है वो ग्रेजुअली रिड्यूस होना शुरू हो जाती है। इससे पहले कंट्रोल एंड कमांड का ख्याल था कि शायद बहुत बड़ी पीक जो है वो जुलाई के महीने में आनी है, लेकिन जो हमने पीक देखी दैट वाज, जिस तरह आपने पहले फरमाया है, ये 11 और 13 जून के दरमियान जो टाइम था इसमें भी हैड मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट्स। पर्टिकुलरली लाहौर जो है वो वैसे भी हमारा एपी सेंटर था और उसके अंदर आप अगर देखिए तो 44,000 से ज़्यादा केसेस जो थे वो पॉजिटिव निकले लाहौर के अंदर। तो वहाँ जिस तरह आपने सही बिल्कुल फरमाया कि 1100 केसेस अगर 12-13 जून को, तो अगर मैं कल रात की ही बात करूं, बल्कि आज की बात मैं करूं, तो तकरीबन 200-250 केसेस अब रह गए। हमेशा ये बात तो पक्की है कि अगर कोई मरीज़ बीमार होगा और उसको सांस की तकलीफ़ होगी और ही इज़ इन एगनी, ही विल कम टू हॉस्पिटल, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर का हो या पब्लिक सेक्टर का हो। और क्योंकि हम वी आर कीपिंग अ रिकॉर्ड, तो डेफिनेटली मरीज़ों की तादाद बहुत कम हो गई है। तो हम इसको अब सपोज कर सकते हैं फ्रॉम साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू, जिस तरह तादाद नीचे गई है, इसका मतलब है कि वी एट द पीक बिटवीन 11th and 13th of June, and from that day onwards we have started reducing the peak. But there are few alarming things about this condition, जिससे आपको पता है कि अभी आप सुना रही थी इमरान खान साहब की भी बात। ये अलार्मिंग बात इसकी ये है कि नंबर 1, कुछ जो स्टेटिस्टिक्स सामने आ रहे हैं वो ये है कि इस इन्फेक्शन से जो इम्यूनिटी है वो शायद ज़्यादा अरसे न रहे। अगर इफ़ आई गेट इन्फेक्टेड तो मैं 2-2.5-3 महीने के लिए तो इम्यून हो सकती हूँ, लेकिन उसके बाद फिर इम्यूनिटी मेरी ख़त्म हो जाएगी। एंड दैट इज़ वाई अब एक बहुत बड़ा मसला जो सामने आ रहा है सारे मुल्कों में इज़ डेवलपमेंट ऑफ अ वैक्सीन अगेंस्ट दिस पर्टिकुलर वायरस।
بالکل صحیح ڈاکٹر صاحبہ. ہم بہت زیادہ ذکر جب کیسز بڑھنا شروع ہوئے تو بہت زیادہ توجہ بھی دی اور بہت زیادہ ذکر کیا پیک کا، مگر جس طرح آپ نے ابھی عمران خان صاحب کی بات کا ذکر کیا، آپ بھی کہتی ہیں، اسد عمر صاحب جو بھی این سی او سی میں یا اس کے اوپر نظر رکھے ہے کہ اگر عید جو آ رہی ہے اس پہ احتیاط نہ کی گئی تو پھر سے نمبرز بڑھ سکتے ہیں. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب تک ویکسین ڈیولپ نہ ہو مے بی یہ ایک ایسا ایپیڈیمک ہے یا پینڈیمک ہے جس کے اندر ایک پیک آنے کے بعد آہستہ آہستہ نمبرز کم نہیں ہوتے جائیں گے بلکہ چھوٹی چھوٹی پیکس ہمیں نظر آتی رہیں گی، جیسے کہ جب بھی عید کا واقعہ ہوا تو ایک پیک آئی، پھر نمبر سیٹل ہوئے، پھر محرم ہے اس کے بعد. کیا ہم یہ اس قسم کا بھی ایک پیٹرن دیکھ سکتے ہیں یا آپ لوگوں کو کوئی خدشہ ہے کہ اس طرح کا پیٹرن ہو سکتا ہے؟ جی کین بھی. ابھی تو دیکھیں نا یہ دس پرٹیکولر ڈیزیز جس کی کووڈ کے بارے میں میرا خیال ہے ابھی بھی ایک ریپڈلی ایوالونگ سچویشن ہے پوری دنیا کے اندر. ہمارے سے بہت ایڈوانس ترقی یافتہ ملک جو ہیں وہ بھی بہت بڑا مسئلہ فیس کر رہے ہیں. آپ دیکھیے امریکہ کا کیا حالات ہوئے ہوئے ہیں. پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ نیکسٹ ڈور نیبر ہمارے ایران ہو آر ویری گڈ بیسکلی اپنی پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے اندر، ان کو بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اف یو لک ایٹ انڈیا از فیسنگ اے ہیوج پرابلم. اٹس بیکم دا تھرڈ لیڈنگ کنٹری ویئر کووڈ از کنسرن. دس از اے وائرس جو میرا خیال ہے اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ اٹ ایٹ دا مومنٹ. ہم اس کی ایولیوشن مسلسل جس طرح ایوالو کر رہی ہے، جیسے شروع میں ہمارا خیال تھا کہ کلوروکوئن کے ساتھ اس کا علاج ہو سکتا ہے، پھر وہ بات ختم ہوئی، پھر ہم اور میڈیسنز ٹرائی کرتے رہے. تو یہ ایک ایسی بیماری ہے جس کے مسلسل ابھی ٹرائلز ہو رہی ہیں. کسی قسم کی کوئی اوپینین کسی بھی سائنٹیفک بندے کے لیے دینا بہت ہی مشکل ہے. ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ ایک بات تو ہمیں پکا پتہ چل گئی ہے کہ دس از اسپریڈ بائی ڈراپلیٹ انفیکشن، کہ جب ہم بات کرتے ہیں یا کھانستے ہیں یا چھینکتے ہیں تو جو تھوک کے ذرے نکلتے ہیں ان سے یہ وائرس پھیلتی ہے. تو اگر ہم سب ماسک پہننا شروع کر دیں اور پبلکلی ماسک پہننا شروع کر دیں تو بہت حد تک آپ اس کی پھیلاؤ کو روک سکتے ہیں. نیچرلی اپنے آپ کو بھی آپ پروٹیکٹ کریں گے. ڈاکٹر صاحب معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں یہاں، بٹ آپ بیکاز دیر از دس سیکنڈ سائنٹیفک اوپینین کہ یہ ایئر بورن ہے، تو آپ کے خیال میں اس کو اہمیت دینے کی ابھی ضرورت نہیں ہے؟ بہت سے وہ کچھ سائنٹسٹ تھے، انہوں نے اس پہ WHO کو بھی خط لکھا اور اس کی بات کی کہ ان کے خیال میں WHO کا اس کے اوپر اوپینین ان کے خیال میں صحیح نہیں تھا. میرا خیال ہے کہ ابھی تک تو جو سامنے سب کچھ آیا اٹ از ڈراپلیٹ انفیکشن. اور ڈراپلیٹ انفیکشن نہیں ہوتی ہے نا، جب اگر میرے منہ سے تھوک کے ذرے نکلیں گے تو دے ول اسپریڈ ٹو اے سرٹن وہ کہیں گے نا کچھ میٹر چلے گا، تو وہ اسپریڈ تو ایئر میں ہی ہوتا ہے نا. سو بیسیکلی ایئر بورن اس طرح تو نہیں ہے کہ بھئی ہوا چلے گی تو دس وائرس از گوئنگ ٹو بی کیریڈ اراؤنڈ. یہ پرابیبلی بیکاز اٹس ریلیٹڈ ود دا چیسٹ، آپ کی سب سے زیادہ سمٹمز جو ہیں وہ لنگس کے ساتھ ہوتے ہیں، تو چانسز یہی ہیں کہ ڈراپلیٹ انفیکشن. لیکن جس طرح آپ کو میں نے بتایا کہ کتنا ریپڈلی ایوالونگ سچویشن ہے کہ روزانہ ایک اوپینین بدلتا ہے. اب جیسے شروع میں ہم 2 نیگیٹو ٹیسٹ کر رہے تھے ٹو فائنڈ آؤٹ دا پیشنٹ از نیگیٹو اور ناٹ، پھر ہمیں پتہ چلا کہ جو ڈیڈ وائرس ہے اس کا بھی وائرل لوڈ رہتا ہے اور PCR میں پازیٹیو آ جاتا ہے. تو مریض تو ٹھیک ہو گیا ہے لیکن اس کو ہم نیگیٹو نہیں کر رہے. تو پھر ایک نئی ایڈوائزری آئی WHO سے کہ نہیں آپ یہ کریے کہ اگر ایک مریض جو ہے وہ 10 دن اے سمٹومیٹک ہے یا سمٹمز نہیں ہے تو آپ اس کو کنسیڈر کریں کہ ہی از فری آف کووڈ، ہی اور شی از فری آف کووڈ. تو یہ وہ کہتے ہیں نا ایک ایسی بیماری ہے جس کے بارے میں ہم ابھی سیکھ ہی رہے ہیں، وی آر لرننگ. لیکن میرا خیال ہے کہ جو سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیں بڑا شکر گزار اللہ تعالیٰ کو ہونا چاہیے، کوئی خاص انہوں نے ہم پہ مہربانی کی ہے جو اس وقت جس طرح آپ کے سامنے ہے کہ وبا میں ڈیفینیٹلی سارے پاکستان میں کمی آ رہی ہے اور پنجاب میں تو سگنیفیکنٹلی پیشنٹس بہت کم ہو گئے بہت سارے ایریاز. ڈاکٹر صاحبہ جی ڈاکٹر صاحبہ کیونکہ آپ نے وہی ذکر کیا کہ بہت یہ تنقید ہو رہی ہے اینڈ آئی ووڈ لائک کہ آپ اس کو ضرور ایڈریس کریں کہ پنجاب میں نمبرز کم اس لیے بھی نظر آ رہے ہیں کیونکہ ٹیسٹنگ بہت کم ہو گئی. آپ نے تھوڑا سا اس کا ذکر کیا ہے اور کچھ لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ اگر یہ بھی ایک اوپینین ہے اینڈ اف یو کین کامنٹ آن اٹ کہ جب ٹیسٹ کم ہوتے ہیں تو پازیٹیوٹی ریٹ بڑھتا ہوا نظر آنا چاہیے، بٹ پنجاب کے اندر دونوں چیزیں کم ہو رہی ہیں.
تو یہ بات بہت زیادہ ہو رہی ہے، اس پہ ضرور آپ کامنٹ کریں. جی میں ڈیفینیٹلی کمنٹ کروں گی اس کے اوپر. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ سڑکوں پہ تو روک کے لوگوں کے ٹیسٹ نہیں کرنے چاہیے، اور نہ کہیں دنیا میں نہیں ہوتے. ساری دنیا میں ایڈوائزریز جو ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ سمٹومیٹک پیشنٹس کے ٹیسٹ کریں اور پھر ان کی کانٹیکٹ ٹریسنگ کریں، یعنی ان کے جو کانٹیکٹس ہیں ان کو ٹریس کر کے پھر آپ ان کے ٹیسٹ کریے. اب مقصد یہ ہے کہ اگر میں آج کے دن میں ہی آپ کے سامنے لاؤں تو آج جو نمبر آف کیسز ہمارے پاس پازیٹیو آئے ہیں پورے پنجاب میں وہ 553 ہیں، اور جو ٹیسٹ کیے ہیں وہ 7150 ہیں، یعنی 150 کے قریب ہیں. 7000 یعنی 7157 ٹیسٹ ہوئے. اب مقصد یہ ہے کہ what we have done is not only have we tested جو وہ ایک پازیٹیو نکلے ہیں، کیونکہ سمٹومیٹک پیشنٹس اگر آئیں تو چانسز بہت ہوتے ہیں کہ they'll come out positive. ان کے ہم نے کانٹیکٹ ٹریسنگز بھی کی ہیں. جو ٹیسٹ کی کمی آئی ہے اس کی نشاندہی آپ نے شروع میں ہی کر دی تھی. ہمارے پاس 3 سورسز سے زیادہ ٹیسٹ کے. ایک تو جتنے پیسنجرز فلائٹس پہ آ رہے تھے ہم ان سب کے ٹیسٹ کرتے تھے، آپ کو پتہ ہے کوارنٹین بھی کرتے تھے، پھر ٹیسٹ کرتے تھے. پھر ٹیسٹ کرنے کے بعد ان کو باقاعدہ ایڈوائزری دی جاتی تھی. جو پازیٹیو ہوتے تھے ان کو کوارنٹین میں رکھتے تھے، جو نیگیٹو ہوتے تھے ان کو گھر جانے دیتے تھے. پھر اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ ہم ڈبل ٹیسٹنگ، یعنی وی ور ڈوئنگ 2 نیگیٹو ٹیسٹ آن پیپل ونس دے ور ریکورنگ. تو یہ سارے ٹیسٹوں کی تعداد اب کم ہونی شروع ہو گئی ہے. ہم نے باقاعدہ رینڈم ٹیسٹنگ بھی کی ہے ٹو فائنڈ آؤٹ دا انفیکٹیوٹی ریٹ. اینڈ لیٹ می ٹیل یو کہ انفیکٹیوٹی ریٹ پنجاب میں کم ہو گیا، 10 سے نیچے آ گیا. اٹ ہیڈ گون اپ ٹو نیئرلی 24-25%. اب انفیکٹیوٹی ریٹ کم ہو گیا. تو یہ ہر روز وی آر اسٹڈنگ دا سچویشن. میں کل آئی واز ان اٹک، آج صبح میں راول پنڈی میں تھی. آئی وینٹ ٹو آل دا ہاسپٹلز جسٹ ٹو فائنڈ آؤٹ، خاص طور پہ جو ہمارا کووڈ ہاسپٹل ہے، یورولوجی کا جو انسٹیٹیوٹ ہے. اینڈ آئی واز ویری پلیز ٹو ہیئر کہ 1/3، اب مطلب جو مریض تھے ہمارے پاس اس کے 1/3 حصہ رہ گیا. سو پیشنٹس آر ریکورنگ، گوئنگ ہوم. ریکوری ریٹ بھی بہت بہتر ہو گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ تنقید کی خاطر ہم کرتے رہیں وہ علیحدہ بات ہے، لیکن سائنٹیفکلی کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم ٹیسٹ کم کریں، بلکہ اب ہم نے ایک پورا پلان بنا رہے آف ڈوئنگ رینڈم ٹیسٹنگ آف ویریس ایریاز ٹو فائنڈ آؤٹ. ابھی آپ دیکھیے بڑی بقرہ عید آئے گی، اس کے بعد ہم نے پچھلی دفعہ بھی رینڈم ٹیسٹنگ ساری منڈیوں کی، سارے شاپنگ مالز وغیرہ کی تھی، جسٹ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ اسپریڈ کس طرح ہوا. اب ڈاکٹر صاحب if I may ask کہ یہ اگر آپ اس کو پروپورشنیٹلی دیکھیں کہ کتنا پروپورشن ہے ٹیسٹنگ کا، وہ جو مریض ہسپتال میں آتے ہیں یا جن کو سمٹمز ہیں، پھر کتنا پروپورشن جو ہے وہ کانٹیکٹ ٹریسنگ ہے، اور جو اب آپ رینڈم سیمپلنگ کی بات کر رہی ہیں، تو ہاؤ از دا سارٹ آف ڈویژن لکنگ ان ٹرمز آف دا ٹیسٹ ان پنجاب؟ دیٹس ہاؤ جو آپ کو میں نے بتایا نا، دا نمبر آف کانٹیکٹس دیٹ وی ٹریس. فار ایگزامپل 10 کانٹیکٹ آپ نے ٹریس کیے اینڈ لیٹس سے 9 or 8 of them came out positive and indicated a bigger infectivity rate. If we have traced all the contacts اور 2 positive آئے ہیں, that indicates the infectivity rate to some extent has gone down. پھر جب آپ random testing کرتے ہیں اس سے بھی infectivity rate کا, so there are various ways to calculate کہ infectivity rate کم ہے. اور میں یہ بتا دوں آپ کو کہ صرف پنجاب کے صوبے میں نہیں, باقی جگہ بھی حالات بہتر ہو رہے ہیں. یہ تو آپ کسی سے بھی پوچھیں گے تو they will say کہ conditions are improving. ایک بہت امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ لیٹ می سگنیفائڈ, اس پہ ہمیں بہت تنقید ہماری کی گئی جب ہم زبردستی لوگوں کو کوارنٹین کرتے تھے. اگر آپ کو یاد ہو تو ایک بہت بڑا تعداد لوگوں کی ہم نے کوارنٹین کی تھی, جس میں زائرین بھی شامل تھے, جس میں لوگ باہر سے جو آئے تھے وہ بھی شامل تھے. وی ہیڈ, اور پھر جو تبلیغی اجتماع کے لوگ ہیں ان کو بھی ہم نے کوارنٹین کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا یہ بات, جس پہ ہم لوگوں کو بہت برا بھلا کہا گیا. لیکن اینڈ آف دا ڈے اٹ ڈیفینیٹلی ہیڈ ریزلٹ. اٹ واز ناٹ, ہم نے تو ہوم کوارنٹین بہت دیر میں شروع کی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بہت ڈیلے کر کے شروع کی ہے باقی صوبوں کے مقابلے میں. تو میرا خیال ہے ہر فیکٹر جو ہے اس نے کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ, اب عید جو دوسری آ رہی ہے, آپ کے خیال میں کیا
ऑब्वियसली जैसे आपने कहा कि एक तरफ तो मर्ज होता है, मर्ज के बारे में भी सब सीख रहे हैं, बट साथ साथ लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने भी जो पिछली ईद पे हुआ उससे कुछ ना कुछ सीखा होगा. सो डू यू थिंक कि अब पंजाब के अंदर इस दफ़े जो एक चेक होगा SOPs के हवाले से या बाज़ारों के अंदर या रश मवेशी मंडियाँ, डू यू थिंक कि इस दफ़े लोकल एडमिनिस्ट्रेशन भी उसके लिए इज़ बेटर प्रिपेयर्ड फॉर दैट? Of course, you are absolutely correct. You learn from experience. हमारी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इस मरतबा जब हमने स्मार्ट लॉकडाउन किया है तो उनके there was a very strict implementation on SOPs to quite an extent. लेकिन लोग हमसे नाराज़ हो जाते हैं जब कोई बात कर दी जाए कि देखिए एक हद तक हुकूमत करेगी ना, आप ज़बरदस्ती किसी को किस तरह मास्क पहनाएं, यानी फ़ाइन भी करें, उनको रोकें भी, उनको समझाएं भी, और अगर लोग फिर भी मास्क न पहने तो आप बताइए कि हुकूमत को क्या करना चाहिए. मतलब इट इज़ अनबिलीवेबल कि लोगों को समझा के लोग फिर नहीं समझते, और अभी भी लोग ये कमेंट पास करते हैं. आप यकीन जानिए अभी भी लोग कहते हैं कि ये ढकोसला बना रखा है, कोई कोरोना नहीं है. लेकिन जिसके घर में एक आ गया ना वो तो मान गए हैं, अब जिनके घर नहीं पहुंचा वो इस बात को नहीं मानते. अब इस इम्पॉर्टेंट चीज़ को देखें, समझाना बहुत ज़रूरी है, और मेरा ख्याल है आप लोगों से ही हमें सपोर्ट मिलेगी कि मीडिया इस चीज़ को बार बार एम्फसाइज़ करे कि मास्क पहनना, हाथों को बार बार धोना, और ख़ास तौर पे आप अपने बुज़ुर्गों को घर में रखें. बिकॉज़ अभी ऑन एन एवरेज जितनी लॉसेस हुई हैं हमारी, उसमें सबसे सिग्निफिकेंट एज वाइज 60 इयर्स प्लस के लोग हैं, यानी 60 साल से ऊपर जितने लोग हैं. आज सुबह मैं एनालिसिस देख रही थी रावलपिंडी में, तो 78% ऑफ द डेथ्स वर फॉर पीपल हु आर अबव एज 60. तो इम्पॉर्टेंट ये इसका मतलब है कि एक ऐसी क्लास है लोगों की जो बहुत वल्नरेबल है, पर्टिकुलरली आपके एल्डरली, मेरी उम्र के जितने लोग हैं वो बहुत वल्नरेबल हैं. आपके पास एडिशनल कोमॉर्बिडिटीज़ होती हैं, हमें अपनी बहुत ज़्यादा प्रिकॉशन लेनी चाहिए, हर तरीके से अपनी हिफाजत करनी चाहिए. और मैं बार बार लोगों को कहती थी कि घर जाके कोई ज़रूरी नहीं है, आप जवान बच्चे हैं, घर जाके अम्मी अब्बा को मत गले लग के मिला करें. वजह ये कुछ अरसे के लिए उनको आपने बचाना है फ्रॉम दिस इन्फेक्शन. बट देयर आर सम थिंग्स व्हिच आर देयर वेरी ऑब्वियस इन फ्रंट ऑफ अस. तो हम ये इकदाम तो उठा सकते हैं ना कि भी सोशल डिस्टेंसिंग, मतलब ज़रूरी तो नहीं है कि जुड़ के बैठ जाएं, भाई आप थोड़ी सी डिस्टेंस पे बैठ जाएं. अभी कई दफ़ा लोगों ने मास्क पहना होता है थोड़ी के साथ लगाया, तो वो मेरे कमरे में आते हैं तो मैं कहती हूँ आप मास्क ऊपर कर लीजिए. वजह यह है कि मैंने मास्क ऊपर रखा हुआ है, आप भी मास्क ऊपर करके आइए ताकि हम एक दूसरे को बचा सकें. अब ये चीज़ें बार बार लोगों को बतानी, और पढ़े लिखे लोग करते हैं, मतलब किसी और से क्या बंदा है, जो पढ़े लिखे समझदार लोग हैं, दे कीप ऑन स्लिपिंग द मास्क अप एंड डाउन विच इज़ वेरी डेंजरस. दे शुड नॉट बी डूइंग इट. आप मास्क पहनिए और पब्लिकली पूरी कोशिश करें कि मास्क के साथ ही रहा करें. और ये बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने हमसे बात की. नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे ईरान, भारत और चाबहार की. स्टे विद अस. वेलकम बैक. प्रोग्राम में अब हम जिक्र करेंगे ईरान और चीन के हवाले से एक अहम पेशरफ्त का. भारतीय अखबार द हिंदू के मुताबिक भारत और चीन के दरमियान $400 अरब की सरमायाकारी का मुआहिदा हुआ है. इसकी कुल मुद्दत जो है वो 25 साल है, और उसके तहत जो चाबहार की बंदरगाह है वहाँ से 600 किलोमीटर की जो एक रेलवे लाइन है वो भी बिछाई जाएगी. मगर जो अहम पहलू है वो ये है कि भारत ने इसी मंसूबे के लिए आज से 4 साल पहले भारत से मुआहिदा किया था ईरान ने, और मगर उसके बाद हुआ ये कि कोई आज जो फैसला अब हुआ है तो चीन ने ईरान ने भारतीय इमदाद और सरमायाकारी के बगैर ही इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने का फैसला किया है, और इसीलिए चीनी सरमायाकारी जो है उसका ऐलान हुआ है. इसके साथ साथ जो ईरानी नेशनल डेवलपमेंट फंड है उससे भी 400 मिलियन हासिल किए जाएंगे इस प्रोजेक्ट के लिए. इब्तदाई तौर पर चाबहार जायदान रेल मंसूबा जो है ईरान, भारत और अफगानिस्तान के दरमियान एक ट्राइलैटरल मुआहदे की शक्ल में सामने आया था, मगर अब लग ये रहा है कि भारत इस मंसूबे का हिस्सा नहीं है. इस सारे इशू के ऊपर बात करने के लिए
साथ मौजूद हैं जावेद हुसैन साहब, ये साबिक सफ़ीर बराए ईरान हैं, और जाहिद हुसैन साहब, ये एक सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। इन दोनों मेहमानों से हम गुफ्तगू करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करेंगे ईरान, भारत, चीन और जो चाबहार के ऊपर माहिदा नया हुआ है चीन और भारत ईरान के दरमियान। जाहिद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, आपके लिए ये कितना अहम फैसला है कि एक जो मुआहिदा था भारत और ईरान के दरमियान, वो लगता है कि दैट्स बीन पुट टू द साइड, और अब चीन और ईरान जो है चाबहार और उससे आगे भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स पे इकट्ठे काम करेंगे ईरान के अंदर। देखिए, ये चीन और ईरान के दरमियान ये मुज़ाकरात जो है काफ़ी अरसे से चल रहे थे, पिछले साल से। और ये जो है असल जो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट चाइना की होने जा रही है, वो $400 बिलियन के बराबर है 25 साल में। और उसमें अगर देखा जाए तो उसमें बहुत बड़ा जो है कंपोनेंट जो इसका 290 बिलियन जो है, उसमें उनकी ऑयल जो उनकी फैसिलिटीज़ हैं उसकी डेवलपमेंट पे है। और बाकी तकरीबन 120 अरब डॉलर जो है वो उनकी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में है। उसके साथ साथ जो उसी का एक हिस्सा जो बन के आती है वो चाबहार के जो है उसमें है, उसमें तकरीबन $400 मिलियन की इन्वेस्टमेंट होनी है। ये जो है आपने जैसे पहले कहा था अपने इंट्रोडक्शन में कि 2016 में ये मुआहदा हुआ था जिसमें 3 ममालिक शरीक थे, चाबहार से ज़ायदान और फिर उसके बाद सेंट्रल एशिया तक के लिए जो है एक ऑल्टरनेटिव रूट के लिए था। और वो 4 साल गुजरने के बाद जो है भारत की तरफ जो है कोई ख़ास उसमें पेशकदमी नहीं हुई। इसकी वजह एक और भी थी, यानी और चीज़ों के अलावा उसमें एक जो उसकी ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस अमेरिका ने लगाया है जब से उन्होंने यूनिलैटरली न्यूक्लियर डील सलाहियत के इख्तियार के बाद से, तो एक तो ये फैक्टर भी आया है जो हिंदुस्तान की जो है इस पे पाया तकमील ना पहुंचनी थी। दूसरी एक और बात भी आती है कि इसको हमें थोड़ा सा इस खित्ते की जो चेंजिंग जियो पॉलिटिक्स है उसको भी मद्देनजर रखना चाहिए। जब से जो ईरान के ऊपर सैंक्शन बढ़ा है अमेरिका का, उसके साथ जो है वहाँ पे चाइना के साथ उसके ताल्लुकात ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं। ख़ास तौर पे जो है माशी जो है और ट्रेड की रिलेशनशिप वो बढ़ रही है। और न सिर्फ ये बल्कि जो है उसके साथ साथ अगर आप देखें कि पिछले दिनों जो है पिछले साल में जो है एक नेवल एक्सरसाइज भी हुई थी जिसमें चाइना, ईरान और रशिया ने जो है उसमें पार्टिसिपेट किया। तो उसको ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये जो तब्दीलियाँ आ रही हैं इस खित्ते में और ख़ास तौर पे अमेरिका की पॉलिसी के नतीजे में जो नई अलाइनमेंट बनती हुई नज़र आ रही है उसका भी एक हिस्सा नज़र आता है। उससे चाबहार का जो इम्पोर्टेंस इसलिए भी है कि ये गवादर से बहुत करीब है और कहा जाता है कि दोनों को एक जी जावेद साहब, we'll just come to चाबहार in a while। जावेद साहब, ये बताइएगा कि जैसे जाहिद साहब ने कहा कि ये एक नई अलाइनमेंट हमें खित्ते के अंदर नज़र आ रही है, तो सर ये जो नई अलाइनमेंट है, क्या हमें एक दफ़े फिर हम कहेंगे कि खित्ते के अंदर हमें ग्रेट पावर्स की जो वो टग ऑफ वॉर है उसका ये हिस्सा आपको नज़र आ रहा है, या विल दिस न्यू अलाइनमेंट लीड टू दैट काइंड ऑफ अ टग ऑफ वॉर? जी, टग ऑफ वॉर तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ये है कि इस खित्ते में नई स्ट्रेटेजिक रियलिटीज इमर्ज कर रही हैं। हमें ये समझना चाहिए कि 21st सेंचुरी में जो बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट हो रही है और होती जाएगी आइंदा सालों में, वो है जो चाइना और अमेरिका के दरमियान ग्रोइंग जो राइवलरी है, जो एक मुकाबला है, एक कंपटीशन है, वो जो है बढ़ता जाएगा और उसके फिर असरात मुरतब होंगे मुख्तलिफ रीजन्स में, जिसमें साउथ एशिया और वेस्ट एशिया भी शामिल है। अमेरिका ने इंडिया को अपने साथ मिलाया है चाइना की पावर की एक्सपेंशन को रोकने के लिए, और चूंकि इंडिया हमारे लिए ये पार्टनरशिप या ग्रोइंग रिलेशनशिप है चाइना और इंडिया और अमेरिका का, उससे हमें खतरा नजर आता है। तो हमारे तल्लुकात पहले ही चाइना के साथ बहुत क्लोज थे, बड़े गहरे थे, वो और ज्यादा गहरे होते जा रहे हैं और होने चाहिए। इसी तरह जो ईरान है उसके ऊपर भी जितना अमेरिका का दबाव बढ़ता जा रहा है उतना उसके लिए भी ज्यादा जरूरी होता जा रहा है कि वो चाइना के साथ अपने तल्लुकात को मजीद मजबूत से मजबूत तर बनाए। तो आफ्टर ए लॉन्ग टाइम, मेरा ख्याल में पिछले 3-4 तिहाइयों के बाद
پھر ایک ایسی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے جس میں ایران اور چائنا دونوں کی اب اسٹریٹجک ڈائریکشن جو ہیں، جو اسٹریٹجی ہے وہ ایک ہی ڈائریکشن میں ہوگی. دونوں کا مفاد اس میں ہوگا کہ وہ چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کریں گے، اور بالکل اس کا صحیح. لامحالہ اثر جو ہے وہ پاکستان ایران جو بائی لیٹرل ریلیشن شپ ہے اس کے اوپر بھی ہوگا. تو اس لیے یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں یہ صاف ظاہر ہے کہ انڈیا کے لیے ایک سیٹ بیک ہے، اور چائنا کے لیے اپنا اس علاقے میں اور خاص طور پہ بالکل ایران صحیح. کے ساتھ زاہد صاحب یہ تعلقات کو بتائیے گا کہ یہ پاکستان از دس سورٹ آف سم تھنگ جو پاکستان کے لیے بینیفیشل ہے، بہت ہمیں خوش ہونے کی ضرورت ہے، یا وی شوڈ جسٹ ٹیک اٹ بی اے لٹل کول اباؤٹ اٹ؟ دیکھیے، ایک تو یہ جو چائنا اور ایران کی جو ہے جو انویسٹمنٹ بھی ہے، اور جیسے ابھی جاوید صاحب صحیح کہہ رہے تھے کہ ایک نئی اسٹریٹجک ریالٹی جو ہے اس کے نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو ایک تو یہ تھا کہ وہ یہ انویسٹمنٹ جو آ رہی ہے وہ ایک جو بیلٹ اینڈ روڈ جو انیشیٹو ہے چائنا کا، اس کا ایک حصہ ہے. اور یہ جو ہے میرے خیال چائنا نے اس کو بہت پہلے سے اس چیز کو انیشیٹ کیا تھا کہ یہ خطہ جو ہے اس کو جو ہے اگر یہ ٹریڈ کا ایک روٹ بن کے آتا ہے تو ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے. ایک اور چیز بھی جو آتی ہے نا ایران کے ساتھ اور چائنا کے یعنی اس کے جو علیحدہ یعنی اگر رکھیں اس کو جیو پالیٹکس کی چینج کے، چائنا کا بہت بڑا دار و مدار ایران کے آئل سپلائی میں ہے، اور اس میں یہی تھا کہ جو انہوں نے ایک جو انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے اسی وجہ سے اگر آپ دیکھیں کہ آئل پہ کے ڈیولپمنٹ ہے اس کے اوپر جا رہی ہے. اور اس کے ساتھ جو چائنا کے ساتھ جو معاہدہ جو ہوا ہے اس کا ایک حصہ یہ بھی بن کے آتی ہے کہ چائنا جو ہے وہ اپنے ایران کے سے زیادہ تیل خریدے گا، اور اس میں اس میں کچھ جو کنسیشن اس میں ہے اس میں بھی 10% جو ہے اس کو ملے گا. تو یہ ایک لحاظ سے دونوں چیزیں، ایک تو جیو پالیٹک اور اسٹریٹجک جو ایک ریالٹی چینج ہو رہی ہے اس کے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا جو ہے اس میں حصہ بن کے آتا ہے وہ خود ٹریڈ ریلیشنز اور اپنے اپنے مفادات بھی موجود ہیں، اور ایران کے اور چائنا کے ساتھ اس کا اثر جو پڑے گا. ایک تو یہ بات بالکل صحیح. یہی ٹریڈ ریلیشنز جو ہیں اور اکنامک ریلیشنز ہم بات کریں گے اپنے دو مہمانوں سے، بٹ آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں ایران، بھارت اور چین کے حوالے سے. جاوید حسین صاحب، زاہد حسین صاحب نے بھی ذکر کیا شروع میں جب وہ بات کر رہے تھے بہار کا اور کس طرح اس کی اہمیت ہے، اور وہ گوادر سے بھی لنک اپ ہوتا ہے. آپ کے خیال میں بہار کو اور صرف ٹریڈ ریلیشنز کو دیکھیں تو ہمارے لیے جو یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے یہ کتنی اہم ہے؟ یہ جی، اس سے میں نے جیسے عرض کر رہا تھا کہ اس ڈیولپمنٹ کا ایک جو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پاکستان اور ایران کی دونوں کی اب اسٹریٹجک کنورجنس آف اسٹریٹجک انٹرسٹ ہو رہا ہے. اس کنورجنس کی وجہ سے ہمیں اپنے بائیلیٹرل ریلیشن کو بھی ڈیولپ کرنے میں یعنی پاکستان اور ایران کے درمیان مدد ملے گی. مثلا ایران پاکستان ایک گیس پائپ لائن پروجیکٹ ہے جو کافی سالوں سے ڈورمنٹ پڑا ہوا ہے. اب پہلے وہ ایران پاکستان انڈیا گیس پائپ لائن تھا، انڈیا نکل گیا تو ایران پاکستان رہ گیا. میری تجویز یہ ہے کہ یہ ایران پاکستان چائنا گیس پائپ لائن بنانی چاہیے، اور اس کے ساتھ چائنا کو انوالو کریں تو ایک تو امپلیمنٹیشن میں ہمیں آسانی ہو جائے گی، فنڈنگ ول بی اویلیبل. اور دوسرا یہ ہے کہ ایران کا اس میں انٹرسٹ یہ ہے کہ چائنا کے بڑی مارکیٹ تک ان کی گیس کی رسائی ہو جائے گی. اور بہار اور گوادر کے دونوں جو ہیں سسٹر پورٹس بن جائیں گی، کمپلیمنٹری ان میں ایک کریکٹر آ جائے گا، دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گی، کمپلیمنٹ کریں گی. تو ہماری جو ڈائریکشن ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ چائنا کے ساتھ تو ہم تعلقات مضبوط کر ہی رہے ہیں، لیکن ابھی ہمیں دوبارہ ایران کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کی طرف توجہ دینی چاہیے. اور جو ایسے اکنامک پروجیکٹ جیسے میں نے عرض کیا ایران پاکستان گیس پائپ لائن، ان کو مثلاً ایران پاکستان چائنا گیس پائپ لائن کی شکل دینی چاہیے، اور گوادر اور بہار کے درمیان سسٹر پورٹ ریلیشن شپ کو پروموٹ کرنا چاہیے. زاہد صاحب، بہار اور گوادر کو سسٹر پورٹ ریلیشن شپ جیسے جاوید حسین صاحب نے کہا وہ کر دیں، اس کا فائدہ کیا ہوگا سر، اف یو جسٹ لک ایٹ اٹ پیورلی ان ٹریڈ اینڈ اکنامک ٹرمز؟ دیکھیں، دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ تھا کہ صحیح بات کی آپ نے، بہار جو ہے وہ ایک لحاظ سے کمپلیمنٹ کرتا ہے اگر گوادر کو، بہت چھوٹی پورٹ ہے گوادر کے مقابلے میں، اتنی بڑی نہیں ہے،
लेकिन तो उसमें ये था कि हमेशा से ये बात रखी गई थी, पाकिस्तान के कई दफ़ा बात आई थी कि एक दूसरे के साथ उसको मतलब सप्लीमेंट करने के लिए जो है वो होना चाहिए। लेकिन उस वक्त एक सवाल वही भारत का आता था, क्योंकि उस वक्त तो सारा जो लग रहा था कि भारत और ईरान जो है उसके एक ऑल्टरनेटिव जो है रूट सेंट्रल एशिया तक के बना रहे हैं। असल तो वहाँ से बात शुरू हुई थी जब कहाँ पे हिंदुस्तान का इंटरेस्ट बढ़ा था। उसमें रेलवे लाइन भी थी जायदान से, और उसमें जो है उसमें यही बात आती थी कि चूँकि हम जो हिंदुस्तान की तजारत जो है अफगानिस्तान और फिर सेंट्रल एशिया में, चूँकि यहाँ से नहीं हो सकती है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात की वजह से, तो ये कहा जाता था और हिंदुस्तान में बात ये थी कि उसको एक ऑल्टरनेटिव रूट के तौर पे बनाया जाएगा। अब जो है हमारा जो है इसमें मेरे ख्याल जब चाइना आता है तो उसको हमारे लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि जो है वो जो इसमें जो डिस्कशन में बात आ रही है उसमें गवादर और चाबहार को एक ही उसमें देखने की बात आ रही है। तो ख़ासतौर पर ईरान की तरफ से जो तजावीज़ आ रही है, तो उसमें मैं समझता हूँ कि ये अच्छी एक हमारे लिए जो है एक अच्छी एक सूरत-हाल बन के आ रही है, और उसके जो उस खित्ते में भी जो है उसके असरात पड़ेंगे। अब ये देखना है कि अब आगे चल के एक और बहुत बड़ी चीज़ जो कन्वर्जेंस है, हमारी स्ट्रेटजिक कन्वर्जेंस की जो बात आ रही है, इसमें एक और बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि आइंदा चल के हमें साफ नजर आएगी, वो अफगानिस्तान की सूरत-हाल। अफगानिस्तान में अमेरिका के और तालिबान के दरमियान तो पीस डील हो गई है, लेकिन अभी जो है एक बहुत बड़ा मसला बाकी है कि वहाँ पे पॉलिटिकल सेटलमेंट क्या होता है। और मैं समझता हूँ कि उसमें भी ईरान और पाकिस्तान जो है कि एक कुछ अहम मांगी हो सकती है, क्योंकि दोनों का इंटरेस्ट ये है कि किसी भी तरह से कुछ वहाँ पे सही। अफगानिस्तान की सूरत हाल बेहतर हो, क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारे और भी रास्ते खुलते हैं तजारत के भी, और जो है ताल्लुकात भी बेहतर हो सकते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि ये तब्दीली एक खुशाइंद है, लेकिन हमें वही देखना पड़ेगा कि जो खत्ते में जो ताल्लुकात हैं उसमें और भी बहुत बड़े मसाइल भी आते हैं। बिल्कुल सही। जावेद साहब, वी हैव वेरी लिटिल टाइम लेफ्ट, बट ये जाहिद साहब ने जो बात की है कि अफगानिस्तान के अंदर भी कन्वर्जेंस हो सकती है ईरान की और पाकिस्तान की, सर इस पे अगर आप अपना ओपिनियन दें। जी, मैं समझता हूँ कि जी जो अफगानिस्तान में पीस प्रोसेस की तरफ मूवमेंट हो रही है उसमें पाकिस्तान और ईरान को मिलकर काम करना चाहिए, उस पीस प्रोसेस को इनकरेज करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। ऑफ कोर्स फैसले अफगान जो लोगों हैं, अवाम हैं और अफगान जो मुख्तलिफ पार्टीज हैं उन्होंने करनी है अपनी मुल्क की फ्यूचर के बारे में, लेकिन पाकिस्तान ईरान जो है 1990s में गलती कर चुके हैं जब उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ जो है अफगानिस्तान में काम किया, वो गलती दोहरानी नहीं चाहिए। इस दफ़ा पाकिस्तान ईरान को मिल के अफगानिस्तान में पीस प्रोसेस जो है उसको इनकरेज करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए, अपनी पॉलिसीज को कोऑर्डिनेट करना चाहिए, और फिर अगर ये वहाँ पे पीस हो जाए, एक ड्यूरेबल पीस एस्टेब्लिश हो जाए, तो ये सारे खित्ते की जो डेवलपमेंट, ट्रेड, इकोनॉमिक कोऑपरेशन, इकोनॉमिक प्रोग्रेस, उसमें बहुत बड़ी एक प्रोग्रेस आएगी और उसमें एक बहुत बड़ा कदम बिल्कुल आगे सही उठाया जा सकेगा। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, आपने हमसे बात की। नाजरीन आज के लिए ही, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।